बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम बच्चों को जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया, अब उसमें कुछ कैंडिडेट्स थे और बाकी वोटर थे, तमाम बच्चों को वेल डन कहना चाहूँगा कि उन्होंने इस प्रोसेस में अपना किरदार अदा किया। ज़ाहिर है ये फितरी अमल है। अब पूरे स्कूल में अगर 350 वोटर थे तो 350 प्रेसिडेंट नहीं होने थे, तो कैंडिडेट तो एक से ज़्यादा हो सकते थे जो बदकिस्मती से नहीं बन सके, लेकिन प्रेसिडेंट एक ही होना था। अगर ये इलेक्शन, इसमें अगर प्रेसिडेंट के लिए वोटिंग हो जाती तो वो भी इलेक्ट होके आता, एक जो प्रोसेस है उसके तहत। अब क्योंकि ये भी कानून का हिस्सा है कि अगर किसी कैंडिडेट के मद्दे मुकाबले कोई कैंडिडेट ना हो तो वो बिला मुकाबला जीत जाता है, मुंतखब हो जाता है। तो इस कानून के तहत हमारे दो जो स्टूडेंट्स हैं, जिसमें एक प्रेसिडेंट के लिए था बाबर अली और वाइस प्रेसिडेंट के लिए इसरार अहमद, ये दोनों बिला मुकाबला इलेक्ट हुए हैं। तो एक तो इनके लिए बहुत सारी मुबारकबाद है क्योंकि इनके मद्दे मुकाबले कैंडिडेट ही कोई नहीं बन पाया। और दूसरा वो बच्चे जिन्होंने इन पे एतमाद किया है। अब जाहिर है अगर मद्दे मुकाबले कैंडिडेट कोई नहीं आया तो बच्चों ने एतमाद किया ना इन पे, तो ये उन बच्चों को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने अपना ये मुत्तफिक का फैसला इलेक्शन से पहले सुना दिया। हर प्रोसेस में, हर काम में क्योंकि मुकम्मल ज़ात अल्लाह ताला की है, उसके बाद हर चीज़ में, हर इंसान में हम में कोई ना कोई नक्स मौजूद होता है, कोई ना कमी कोताही रह जाती है। तो इस पूरे प्रोसेस में अगर कहीं कोई कमी कोताही रह गई है तो उसके लिए हम माज़रत ख़्वाह हैं और हमारी टीम माज़रत ख़्वाह है कि नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे कि इसको एक अच्छे अंदाज में परफॉर्म करें। हमारी जो टीम थी इस पूरे प्रोसेस को परफॉर्म करने वाली, जिसमें बहुत सारे नाम हैं, मैं तमाम अपनी टीम के मेंबरान को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने इसको बहुत अच्छे अंदाज में परफॉर्म करने की कोशिश की। माजरत मैं पहले कर चुका हूँ और जो नेक्स्ट टाइम हमारी टीम होगी, मुमकिन है यही लोग हों या थोड़ी बहुत चेंजिंग हो जाए इसमें, तो नेक्स्ट हम इससे भी बेहतर अंदाज में परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। बाबर अली और इसरार अहमद के साथ साथ दो बच्चे और जो बाकायदा इलेक्शन के बाद, वोटिंग के बाद मुंतखब हुआ है, उनमें से एक आशिक हुसैन और दूसरा बच्चा है तुराब हसन। मैं कहता हूँ तुराब हसन की भी उतनी मेहनत है, उतनी पर्सनैलिटी है, उतनी शख्सियत है जितनी आशिक हुसैन की। देखो उसने मैदान नहीं छोड़ा। देखो जंग होती है, गेम होती है, दो बंदों के दरमियान होती है, एक ने जीतना है, दोनों नहीं जीत सकते, ये कानून कुदरत है, एक ने हारना होता है। अब हार किसके किस्मत में आती है ये अलग इशू है। सवाल यह है कि उस बच्चे ने इस मुकाबले में हिस्सा लिया है, ये बड़े एजाज़ की बात है।
ٹوٹل ووٹر 350 کے لگ بھگ تھا، اس میں سے یہ 2 بچے آئے نا الیکشن کے لیے، باقی کیوں نہیں آئے؟ تو یہ اس کا اعزاز تھا، اس نے حاصل کیا۔ باقی جیتنے والا بچہ جو عاشق حسین ہے، اس نے ماشاءاللہ بہت اچھے ووٹ لیے ہیں، بہت بڑا فگر ہے اس کے لیے، اس کے لیے بھرپور انداز میں کلیپنگ ہوئی۔ اب سوال اس سے اگلا یہ ہوتا ہے کہ یہ جو 3 بندے الیکٹ ہوئے ہیں، اب یہ پورا سال کریں گے کیا؟ تو جو پہلی ڈیوٹی اسائن کی جاتی ہے ان 3 بچوں کو، وہ یہ ہے کہ کل اسمبلی یہ 3 بچے کروائیں گے۔ کلیپنگ۔ اسمبلی یہ 3 بچے کروائیں گے، اور روز کا میسج آف دی ڈے، یہ تینوں میں سے ایک بچہ ایک دن، دوسرے دن دوسرا بچہ، تیسرے دن تیسرا بچہ۔ کلیپنگ کرے زور سے۔ میسج آف دا ڈے جو ہے ایک شارٹ سا اسٹیٹمنٹ ہوگی، وہ اگر بچے چاہیں تو خود کریٹ کر کے بیان کرے تو وہ کیا بات ہے، زبردست۔ اور اگر انہیں کریٹ کرنا نہیں آتا تو وہ اپنے اساتذہ سے بھی رہنمائی لے سکتے ہیں، ساقی صاحب سے بھی لے سکتے ہیں، کسی سے لے سکتے ہیں۔ اور ان اساتذہ کے لیے ہے کہ وہ کوشش کریں کہ ان کو سمجھا دیں، لکھ کے نہ دیں، انہیں ایک آئیڈیا دیں کہ بیٹا لکھ کے آؤ اس کو، پھر اس کو ویریفائی کر لیں، چیک کر لیں، اگر ٹھیک لکھا ہوا تو کہیں صبح پرفارم کریں۔ کوشش کریں کہ بچے خود لکھنا سیکھیں، چاہے غلط لکھیں گے وہ کریکشن کر دے گا استاد، لیکن لکھ کے اوائڈ کریں لکھ کے دینے۔ نیکسٹ ان کی ڈیوٹی یہ ہے کہ ممکنہ طور پر 15 تاریخ یعنی کل سے ہمارا ایک شیڈول آ رہا ہے سپورٹس کا، ٹورنامنٹ ہوا کرتے تھے، پچھلے سال بھی ہوئے تھے، یاد ہے آپ کو؟ یہ موسٹلی اکتوبر میں ہوتے ہیں، اس بار ایک شیڈول پہلے آ گیا ہے، کل سے ہو سکتا ہے اس کو فائنلائز ہو جائے کل۔ تو اس ٹورنامنٹ میں ان بچوں کا کردار واضح طور پہ ہونا چاہیے۔ میں کل ایک فوکل پرسن مقرر کر دوں گا جو اس پورے فنکشن کو آرگنائز کرے گا، تو اس کے ساتھ یہ تینوں بچے پارٹیسپیٹ کریں گے اور ان کی معاونت کریں گے۔ کلیپنگ۔ آخر میں تمام اساتذہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جو وہاں تو پرفارم نہیں کر رہے تھے لیکن یہاں ان کا کردار برابر تھا کہ وہ کئی بچوں کو سمجھا رہے تھے، کئی بچوں کو بٹھا رہے تھے، اور کچھ جسٹ صرف اوور ویو کر رہے تھے، دیکھ رہے تھے کہ خامی کہاں پہ ہے۔ ظاہر ہے جب خامی ہوتی ہے تو اس کی تدارک ہوتی ہے، اگر خامی ہی نظر نہ آئے تو اس کا حل کہاں سے آئے گا؟ تو جو خامیاں کوتاہیاں اس میں رہ گئی ہیں یا کچھ اساتذہ نے مجھے بتائی ہیں، تو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ وہ بھی نہیں ہوں۔ میں ایک بار پھر تمام سکول کے بچوں کو، اساتذہ کو اور سب کو مبارکباد دیتا ہوں۔